हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जब बहुत ज्यादा दुश्मन का खौफ हो, चाहे वो दुश्मन अपना हो या पराया हो, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, तो दुश्मन के शर से बचने के लिए ये नबवी दुआ जो सरकारे तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई उम्मत को दुआ है, जब भी मुसलमान या इंसान इसको पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसको हर किस्म के दुश्मन के वार से, शर से बचा लेगा। ये दुआ मैं आपको आज बतौर तोहफा इस जजीरे से दे रहा हूं। मैं इस वक्त इस्तांबुल में हूं और हम एक आइलैंड जिसे प्रिंसेस आइलैंड कहते हैं, वहां से वापस आ रहे हैं। और इस सफर के दौरान चूंकि फैमिली साथ है मेरी, और हमेशा अपने साथ फैमिली को लेकर कभी कभार सफर किया करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये हक रखा है फैमिली का। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात सफर करते अपने अज़वाज को साथ लेकर जाते। ग़ज़वा बनु मुस्तलक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा कायनात सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को साथ लेकर गए। मैं चूंकि बहुत ज्यादा सफर करता हूँ और दावत कुरान मेरा मकसद होता है पूरी दुनिया के हर खित्ते में, हर जजीरे पे, हर मुल्क में, हर शहर में जाकर लोगों को अल्लाह के कुरान से जोड़ते हैं। ये ऐसी दावत है कि जो हर जबान वाला कबूल कर लेता है। तो फैमिली को साथ ले जाने से बाज़ औक़ात इंसान को जो है दो नेमतें हासिल होती हैं। एक, वो भी दावत कुरान में दाखिल हो जाते हैं, शामिल हो जाते हैं, हिस्सा बन जाते हैं। दूसरा जो है, दावत कुरान ख़वातीन तक भी उनके जरिए पहुंच जाती है। चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खौफ और खतर में बचने की भी दुआ बताई है। अब ये पहले बहरी कज़ाक होते थे, समुद्रों में जब सफर होता था तो बहरी बेड़ों को, बहरी जहाजों को कज़ाक से, जो कज़ाक लुटेरे होते थे और बहरी जहाजों पे आके घेरा डाल लेते थे और कश्तियों के जरिए घेरा डाल लेते थे, तो अक्सर लोग जो है इस वजीफे को पढ़ा करते थे। आज हवाई जहाज का सफर हो, गाड़ियों का सफर हो, या आप अपने घर में हो, आपको अंदाजा हो कि कोई मुल्क हमला करने वाला है, या मुसलमानों के किसी मुल्क पे काफिरों ने हमला कर दिया, या वहां के मर्द औरतों को सहूलत की जिंदगी और आफियत की जिंदगी से धकेल कर वो जेल वाली जिंदगी या मौत वाली दुनिया से मौत की तरफ धकेला जा रहा है, तो आप ये वजीफा जरूर पढ़ें। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी दुश्मन के खौफ या दुश्मन का हमले का मुसलमानों पे खौफ की अलामत जाहिर होती तो ये दुआ बताया करते हैं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन बाकायदा इस दुआ को पढ़ते रहे, और ये दुआ इतनी मुस्तनद है कि हदीस की बड़ी बड़ी मजबूत किताबों में आई है, सहीह सित्ता की कुतुब में, और बाकायदा असहाबे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को बतौर वजीफा पढ़ते थे, और खौफ में, गम में, परेशानी में, दुश्मन के खौफ में इसको वजीफे के तौर पे बार बार पढ़ते थे। और ताबईन की जमात, फिर औलिया अल्लाह, आज तक 1400 साल से उम्मत के अंदर इस दुआ की मकबूलियत है, महबूबियत। आज चूंकि किबले अव्वल पे बुरा वक्त आ चुका है, किबले अव्वल के मुसलमानों पे बुरा वक्त आ चुका है, किबले अव्वल के मुसलमान खास तौर पे और पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान परेशानी में है, बहुत ज्यादा मसाइब में है। तो आप चाहे उनकी परेशानी को समझ के ये पढ़ें, या आपको दुश्मन हमला कर रहा है, लोग मुखालिफ हो रहे हैं, लोग हसद कर रहे हैं, लोग आपको परेशान कर रहे हैं, लोग आपके माल को आपसे छीनना चाहते हैं, लोग आपको जो है माली तौर पे सवाल की तरफ ले जाना चाहते हैं, या आपके ऊपर कोई कातलाना हमला करना चाह रहा है, या आपके घर पे कोई हमला कर रहा है, या आपकी इज्जत पे हमला कर रहा है, आपके नामूस को, इज्जत को कोई खराब करना चाहता है, या खत्म नबूवत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
اس پر کوئی نقب لگا رہا ہے اور کوئی دشمن اس پہ حملہ کر رہا ہے، یا ناموس صحابہ جو صحابہ اکرام مقدس جماعت ہے، اس جماعت کے بارے میں کوئی لب کشائی کر رہا ہے، ان کی ذات پہ ہٹ کر رہا ہے، وہ بھی دشمن ہے صحابہ کا، اور وہ ختم نبوت کا جو ہٹ کر رہا ہے وہ ختم نبوت کا مخالف ہے۔ تو وہ لوگ بھی اس کو کثرت سے پڑھیں، اور جو قرآن کے خلاف دشمنی کر رہا ہے یا اسلام کے خلاف یا کسی ملک میں پردے کے خلاف، برقعے کے خلاف، حجاب کے خلاف یا شعار اسلام میں سے کسی کے خلاف کہیں پراپگنڈا ہوتا ہے، نماز کے لیے مساجد کو تالے لگائے جاتے ہیں یا مدارس کو بند کیا جاتا ہے یا قرآن پاک کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا اسلام کے شعار جو ہے ان کو ختم کرنے کے لیے تک و دو کوئی کرتا ہے، ان ساری صورتوں میں جو آج ہمیں قبلہ اول میں بھی نظر آ رہی ہیں کہ وہاں مسلمانوں کے ساتھ کتنا برا سلوک ہو رہا ہے، یا کسی بھی ملک کے اندر جہاں مسلمان آزادی کے ساتھ زندگی نہیں گزار پا رہے اور وہاں ان کو جو ہے اسلام کے احکام پہ عمل نہیں کرنے دیا جاتا یا مسلمانوں پہ راہیں بند کی جاتی ہیں، ان ساری صورتحال میں آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اتنا جامع وظیفہ ہے کہ اس کی تاثیر فوراً آتی ہے، چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں۔ اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ الفاظ زبان نبوت سے جاری کروائے اور پھر حضور علیہ السلام کی زبان سے سنا سینہ بسینہ ابو بکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی کرم اللہ وجہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، کل صحابہ نے ان الفاظ کو ادا کیا۔ ابھی ہم یہ جو پرنسس آئی لینڈ ہے، اس جزیرے پر مسجد میں نماز پڑھی تو خلفۂ راشدین کا نام لکھے ہوئے تھے، جہاں بھی جاؤ جزائر میں 4 خلفاء کا نام آپ کو لکھا ہوا ملے گا۔ تو ان ساروں کی زبان سے یہ لفظ نکلے، وہ لفظ کیا ہے؟ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اب یہ دعا ہے دعائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب دشمن کا خوف ہو، جب دشمن حملہ آور ہو، جب دشمن نقصان پہنچانا چاہ رہا ہو، مالی جانی نقصان، تو یہ دعا 111 مرتبہ روز پڑھے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اور 11 دن تک پڑھیں اور دعا کریں۔ اللہ اس خوف کو ختم کرے گا، دشمن کو آپ سے دور کرے گا، اور آپ کے راستے میں جو وہ رکاوٹیں لاتا ہے، جو مسائل لاتا ہے، وہ سارے کے سارے زائل ہو جائیں گے اور آپ اس پریشانی سے نکل آئیں گے۔ یہ عمل آپ خود بھی کریں، اپنے سب دوست احباب کو بتائیں، میری طرف سے آپ کو اجازت ہے، اور یہ عمل انشاءاللہ جب بھی آپ کریں گے آپ کو اس کی تاثیر بھی فوراً نظر آئے گی اور آپ کو اس سے فائدہ بھی فوراً ملے گا۔ اللہ آپ کو ہر غم سے، پریشانی سے چھٹکارا دلائے گا، اور دشمن اور ہر مخالف کے وار سے اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔